अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राव कमर रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सब्ज जंगली घास और खूबसूरती से तराशी हुई बाड़ बहुत भली लग रही थी। बाग की जानिब से आने वाली हवा तरोताज़ा और खुशबू से भरी हुई थी। कभी अबर छा जाता और कभी धूप निकल आती। गुलबानों ने खिड़की खोलकर दूर तक फैली हुई नर्म चमकीली धूप को देखा। उसे हमारे पड़ोस में आए दूसरा दिन था। वो कुछ देर तक खिड़की में खड़ी लंबे लंबे सांस लेती रही, फिर अपने बाल समेटे। उसे देखकर मुझे अपनी दोस्त फारिया याद आ गई, जो हूबहू इस जैसी थी। फारिया आदतन भी गुलबानों की तरह थी। वो भी उस बाग में रोज शाम को सामने वाली बेंच पर बैठकर खुशबुओं से बातें किया करती थी। मैं उसे कभी भूल ना पाऊंगी। वो और मैं इकट्ठे कॉलेज में पढ़ते थे। हम दोनों के घर एक ही ब्लॉक में थे, इसलिए एक ही कॉलेज में दाखिला लिया था। वो मतवसत तबके से ताल्लुक़ रखती थी, इसी वजह से शुरू में उसको मुझसे बात करने में झिझक होती थी। जब उसने मेरी आदत को समझ लिया तो हमारी खूब दोस्ती हो गई। मेरे वालिद एक मारूफ ताजर थे। मैं उनकी इकलौती औलाद थी। इस हिसाब से मुझे बिगड़ा हुआ होना चाहिए था, लेकिन वालिदा ने तरबियत कुछ इस तरह की कि दौलत ने मेरा दिमाग ख़राब नहीं किया और ना ही मुझे बदतमीज़ बनाया। तभी मैं शुरू से बाअदब और तमीज़दार रही। जबकि फारिया घर भर की लाडली थी। वालिदैन के अलावा भाई भी उसको बहुत चाहते थे। जब वो भाइयों की शिकायतें माँ बाप से करती तो उन बेचारों को बिला वजह डांट पड़ जाती। यूं वो कुछ सर चढ़ी हो गई थी। फजूल खर्ची उसे पसंद न थी। हमा वक्त नित नए लिबास खरीदने की फिक्र में रहती, जबकि दौलत होने के बावजूद मैं सादा लिबास में सुकून महसूस करती थी। हमारी दोस्ती में बस इतना ही फ़र्क था। यूं वो बहुत रहम दिल और नर्म मिजाज थी। एक दिन फारिया आई, बड़ी बनी ठनी और खुश नज़र आ रही थी। आते ही बोली, तुम्हें कुछ खबर है? हमारे पड़ोस के खाली मकान में लोग आ गए हैं। अच्छा, मगर ये कोई ऐसी ख़ास खबर तो नहीं है? मैंने जवाब दिया, ख़ास है, क्योंकि उसमें ख़ास किस्म के लोग आए हैं। अच्छा बाबा, होंगे ख़ास। अब तो मुझे पढ़ने दो, कल टेस्ट है और तुमने भी तो टेस्ट देना है। तैयारी कर लो, इसमें हमारा भला है। पहले मेरी पूरी बात तो सुन लो। आओ ज़रा सामने खिड़की के पास चलो। वो बाजू से पकड़कर मुझे उधर ले गई। वो देखो, सामने खूबसूरत लड़का खड़ा था। वो बोली, है ना ख़ास लोग? अच्छा, तो तुम मुझे ये दिखाने लाई हो? मिल चुकी हूँ मैं इसकी बहन गुलबानों से। जानती हो उसका नाम क्या है? भाई रहने दो बस, मैंने नागवारी से कहा। अब मुझे पढ़ने दो। मैं अपनी जगह आकर बैठ गई। फारिया का मुंह बन गया था, जैसे उसका दिल टूट गया हो। उसने कहा, इम्तिहान में काफ़ी वक्त पड़ा है और तुम अभी से सर खपा रही हो। वो बोर होकर चली गई। मैंने शुक्र किया कि उसने मेरा ज़्यादा वक्त नहीं लिया। एक रोज़ मैं लाइब्रेरी में बैठी पढ़ रही थी कि दरवाज़ा खुला। मैंने नज़र उठाकर देखा तो सामने वही लड़का खड़ा था जिसे फारिया उस रोज़ मुझे ख़ास तौर पर दिखा रही थी। मैं महवियत से उसे देखने लगी। तब वो बोला, क्या नज़र लगाने का इरादा है? मैं जीप गई। वो कहने लगा, मैंने यहाँ दाखिला लिया है और खैर से हम पड़ोसी भी हैं, तो मैं आपको किस नाम से पुकारूं? मैं फिर भी खामोश रही। क्या आपका कोई नाम नहीं है? मैंने उस बात का जवाब ना दिया, लेकिन कह दिया कि मैं आपका नाम जानती हूँ। शाहरुख नाम है आपका। अच्छा, किसने बता दिया? वैसे मैं भी आपका नाम जानता हूँ। अलीशा है ना आपका नाम? जानते हैं तो फिर पूछ क्यों रहे हैं? बस वैसे ही तारुफ चाहिए था। अच्छा, आप मुतालिया करें, मैं क्लास में मिलूंगा। ये कहकर वो चला गया। उसके फौरन बाद फारिया आ गई। बोली, कैसा लगा? तो तुमने उसे भेजा था मेरे पास? हाँ, क्यों? तुमको बुरा लगा? बुरा लगा तभी तो कह रही हूँ। क्यों भेजा था उसे मेरे पास? वो हमारा पड़ोसी है और क्लास फेलो भी। हमसे उसके 2 रिश्ते तो बनते हैं। तुम करते फिरो उस तरह की फजूल रिश्तेदारियां। मुझे पढ़ने दो, मैंने जल भुनकर जवाब दिया। बड़ी आई पढ़ाकू। ये कहकर वो चली गई। उसके बाद फारिया ने उससे दोस्ती करके नए रिश्ते बनाने शुरू कर दिए। वो अज खुद उससे बातें करती, जबकि वो उसको ख़ास लिफ्ट नहीं कराता था। ताहम जब मैं फारिया के हमरा होती तो वो खूब बातें करता और गुफ्तगू को तूल देने की कोशिश भी करता। मैंने अंदाज़ा कर लिया कि वो फारिया से ज़्यादा मुझे अहमियत देता है और मुझसे बातें करके राहत महसूस करता है। यूं 4 साल गुजर गए।
इस अरसे में शाहरुख ने भी हमें शिकायत का मौका नहीं दिया। कॉलेज का दौर ख़त्म होते ही उसने मुझे प्रपोज कर दिया। मैं इस अचानक पेशकश से घबरा गई। जवाब में इतना ही कह सकी कि अगर ऐसी बात है तो अपने वालिदैन को हमारे घर भेजो। इससे ज़्यादा क्या कह सकती थी। जान लिया था कि वो मुझे पसंद करता है और मुझे भी वो बुरा नहीं लगता था। 2 दिन बाद उसके वालिदैन रिश्ते के लिए हमारे घर आ गए। मैं अपने कमरे में बैठी थी जबकि अम्मी खुश नज़र आ रही थी। वो कमरे में आई, कहने लगी, आशी चलो कुछ मेहमान आए हैं, तुमसे मिलना चाहते हैं। मैं शर्माती झिझकती हुई ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। शाहरुख की अम्मी ने मुझे गले से लगाकर प्यार किया। वो लोग अपने साथ केक लाए थे। अगली बार वो लोग मिठाई लाए और मुझे अंगूठी पहनाकर चले गए। 2 माह बाद मेरी शाहरुख से शादी हो गई। शादी के बाद मैं बहुत खुश थी। शाहरुख मुझसे बहुत प्यार करते थे। औरत को शादी के बाद खाविंद का सच्चा प्यार मिल जाए और क्या चाहिए। फारिया अलबत्ता रूठी हुई थी। जो आरजू वो अपने लिए कर रही थी मेरे नसीब में लिखी हुई थी। 4 माह खुशियों भरे गुजरे। फिर शाहरुख का प्यार रफ्ता रफ्ता कम होने लगा। उनकी तवज्जो घटने लगी। इस बात को मैंने दिली तकलीफ के साथ महसूस किया। वो खूबरू थे, वजीह थे, लिहाजा सुनगुन मिलने लगी कि उनके सिलसिले कई लड़कियों से हैं। शादी के कुछ दिन तो वो पूरी तरह मेरी तरफ मतवज्जे रहे, लेकिन अब फिर से पुराने ताल्लुक उस्तवार होने लगे थे। देर से घर आना, रात का खाना बाहर से खाकर आना, मुझसे मामूली मामूली बातों पर उलझना। एक रोज़ मैं मैके से अचानक घर आ गई, जबकि 4 दिन रहने का कहकर गई थी। ये देखकर मुझे हैरत हुई कि वो घर में बाजारी औरत को लाए हुए थे। मैंने कहा, अभी अभी तुम दोनों घर से निकल जाओ, ये मेरा घर है, कोई रेस्टोरेंट नहीं कि ऐसी औरतें यहाँ आकर राहत अफरोज हों। इस पर शाहरुख ने चिल्लाकर कहा, ये घर मेरा है, तुम्हारा नहीं। तुम कौन होती हो मेरे मेहमान को घर से बाहर करने वाली? मैं जिसको चाहूँ अपने घर मदऊ करूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता। मुझे तभी गुस्सा आ गया और मैं उस औरत को धक्के देकर घर से निकालने लगी। तब उन्होंने मुझ पर हाथ उठाया और बाजू से पकड़कर घर से बाहर करके बोले, मैके जाओ और खबरदार जो अपने वालिदैन को कोई बात कही वरना तलाक दे दूंगा। बताती चलूं कि शाहरुख की शादी तो सामने वाले घर से ही हुई थी और मैं 1 माह दुल्हन बनकर वहां रह पाई। बाद में उनको कंपनी की तरफ से घर मिल गया और हम उस घर में शिफ्ट हो गए। तभी मैं अपने मैके और ससुराल से दूर हो गई थी। मेरा ससुराल तो मेरे मैके के सामने था। सास, ससुर, देवर, ननद सब वहां रहते थे। खैर मैं बमुश्किल अपने मैके पहुंची और वहां जाकर बेहोश हो गई। होश आया तो अम्मी अब्बू पास बैठे हुए थे। अम्मी मुझे इस हाल में देखकर रो रही थी। मैं भी उनसे लिपट कर रो दी। मेरे वालिदैन ने दामाद को बुलवाया। वो आए और अब्बू से बुलंद लहजे में बात करने लगे तो उन्होंने उसी वक्त मुतालबा कर दिया कि तुम अभी मेरी बेटी को तलाक दो, उसके बाद जिस कदर जी चाहे रंगरलियां मना लेना। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मुझे ऐसे तलाक हो जाएगी। 1 साल बाद अब्बू ने मेरी शादी अपने भांजे से कर दी। मुझे लगता था कि तलाक का सदमा कभी ना भूल पाऊंगी, मगर फैज़ बेहद अच्छे शौहर साबित हुए। उन्होंने मेरा टूटा हुआ दिल ऐसे अपने हाथों में संभाल लिया जैसे कोई आबगीने को संभालता है। वो देर तक ढेरों अच्छी अच्छी बातें करते, मुझे समझाते, दिलजोई करते, ताकि माजी का जख्म भूलकर नई जिंदगी को खुशियों के साथ कबूल कर लूं। फैज़ की इस कोशिश में खुलूस था, इसलिए वो जीत गए और मैं गुजरे दिनों के दुख दर्द भुलाकर उनके साथ नई जिंदगी की खुशियों में खो गई। मैं फैज़ के साथ हर लिहाज से पुरसुकून जिंदगी गुजार रही थी। उन्हीं दिनों किसी ने मेरी प्यारी दोस्त फारिया की इज्जत पामाल कर दी। उसने शर्म के मारे खुदकुशी करना चाही, मगर जिंदगी थी कि बच गई। उसने मुझे अपने मुजरम का नाम बताना ज़रूरी ना समझा, लेकिन इस्तदा की कि मैं कुछ दिन के लिए उसे अपने घर पनाह दे दूं, क्योंकि उसके वालिदैन फारिया से सख्त नाराज़ थे। इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मोड़ भी आ जाते हैं जब उसे कुछ नाजुक और अहम फैसले करने पड़ते हैं। फैज़ ने मुझे समझाना चाहा कि फारिया का हमारे घर में रहना ठीक नहीं, लेकिन मैं अपनी दोस्त को दुख के लम्हात में अकेला नहीं छोड़ सकती थी। अपने शौहर को मना लिया और फारिया को घर ले आई। कुछ अरसा तो वो मेरे सिवा किसी से कलाम न करती, फैज़ से भी बात नहीं करती थी। फिर रफ्ता रफ्ता दोनों एक हद में रहकर हम कलाम होने लगे। मैं इस बात का बुरा न मनाती कि हर हाल फारिया को खुश देखना चाहती थी,
وقت کے ساتھ ان میں اپنائیت بڑھنے لگی اور وہ آپس میں ہنسی مذاق کرنے لگے۔ کبھی ان کے درمیان شطرنج کھیلتے ہوئے جھگڑا بھی ہو جاتا تو میں صلح کروا دیتی کہ کھیل میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے۔ دونوں ہی شطرنج کے رسیا تھے، جبکہ مجھ کو اس کھیل سے کوئی لگاؤ نہیں تھا۔ کبھی کبھی فاریہ اپنی خالہ کے گھر رہنے چلی جاتی تھی، تبھی میں نے نوٹس کیا کہ فیض کو چپ لگ جاتی۔ جب تک وہ لوٹ نہ آتی یہ گمسم رہتے اور مجھ سے کم بات کرتے، لگتا کہ مسکرانا بھول گئے ہوں۔ شروع میں تو میں نے محسوس نہ کیا، مگر بعد میں کچھ کھٹکنے لگا کہ ایسی کیا بات ہے، کیا فیض فاریہ کو چاہنے لگے ہیں؟ تبھی خود کو سمجھا لیتی کہ فاریہ میری گہری سہیلی ہے، ہمیشہ ہم نے ایک دوسرے پر اعتبار کیا ہے، اور اب میں عام عورتوں کی طرح اپنی سہیلی کو خوش دیکھ کر بدگمان ہو رہی ہوں، اتنے اچھے شوہر کو بھی شک کی نظر سے دیکھ رہی ہوں۔ ایسی گھٹیا سوچیں مجھ کو زیب نہیں دیتی۔ فاریہ بیچاری نے پناہ مانگی اور اب اس کو گھر سے جانے کا کہہ دینا کم ظرفی تھی، لیکن جب حقیقت کچھ اور دکھائی دے رہی ہو تو انسان کب تک خود کو ایسی سوچوں سے بہلا سکتا ہے۔ اب مجھے صاف محسوس ہونے لگا تھا کہ فاریہ کے آنے سے فیض کھل اٹھتے تھے، جیسے اس کی راہ میں آنکھیں بچھائے بیٹھے ہوں۔ مجھے یقین ہونے لگا کہ ان دونوں کے درمیان کوئی اندیکھا رشتہ استوار ہونے جا رہا ہے۔ میں کچن میں ہوتی، وہ لوگ باتیں کرتے تو لگتا کہ شطرنج کی آڑ میں کوئی اور کھیل چل رہا ہے، گویا ان کا آپس میں کوئی پرانا بندھن ہو۔ یہی نہیں، فاریہ اپنے سارے دکھ بھول کر ہر دم مسکرانے لگی تھی۔ وہ روز بروز نکھرتی جا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر بلا کی کشش نے بسیرا کر لیا تھا۔ اس کے چہرے کی چمک اب دیکھنے والے کو بار بار متوجہ کرتی تھی۔ فیض جب اسے مخاطب کرتے تو اس کے لبوں پر خفیف مسکراہٹوں کے پھول سے کھلنے لگتے تھے اور آنکھوں میں جگنوؤں کی سی دمک دکھائی پڑتی تھی۔ فیض کو مجھ میں عیب اور فاریہ میں بہت خوبیاں دکھائی دینے لگی تھی۔ میں پھر بھی چپ تھی کہ میں نے دکھی دوست کی مدد کی، کہیں دل آزاری نہ کر بیٹھوں۔ ایک دن رات میں جب ہم اپنے بیڈ روم میں لیٹے تو فیض نے رخ پھیر کر میری طرف سے پیٹھ کر لی۔ تب مجھ سے رہا نہ گیا اور میں نے ان سے سوال کر دیا کہ آپ کو آج کل کیا ہو گیا ہے؟ آپ کبھی گمسم، کبھی الجھے کسی کشمکش کا شکار رہنے لگے ہیں۔ مجھے اپنی الجھن بتا دیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ یہ بات میں نے ایک اتنے پیار سے کہی کہ ان کے ضمیر کا بوجھ بڑھ گیا اور اس بوجھ سے گھبرا کر انہوں نے اقرار کر لیا کہ وہ فاریہ سے محبت محسوس کرنے لگے ہیں اور اب اس کی محبت سے کنارہ کرنا ان کے بس کی بات نہیں رہی۔ یہ سن کر دم بخود رہ گئی۔ حیران تھی کہ ان کو مجھ سے ایسی بات کہتے ہوئے یہ بھی خیال نہ رہا کہ میں ان کی بیوی ہوں۔ مجھے یہ سب سن کر کس قدر دکھ پہنچے گا۔ شاید فاریہ کی محبت اس قدر حاوی ہو گئی تھی کہ اب ان کے دل و دماغ پر اسی کی حکمرانی تھی۔ ہمہ وقت اس کے خیال میں کھوئی رہتے۔ رات کو جب میرے پاس ہوتے تو تنہائی میں بھی مجھ سے اسی کی باتیں کرتے تھے۔ جب وہ صبح گھر سے جاتے ہر روز سوچتی کہ اپنی دوست کو شوہر کی دلی کیفیت سے آگاہ کر دوں، مگر یہ بات زبان تک آ کر رک جاتی اور میں کچھ بھی نہ کہہ پاتی۔ یوں لگتا کہ یہ کہہ دینے سے میرا بھی نقصان ہو جائے گا۔ اس بات سے بھی ڈر لگتا تھا کہ فاریہ بھی کہیں ایسی باتیں نہ کہہ دے۔ اسی اذیت اور پریشانی میں دن گزرتے جا رہے تھے۔ فیض کا حجاب اٹھ چکا تھا۔ وہ اصرار کرنے لگے تھے کہ تم اگر میری دوست ہو تو فاریہ کو میری دلی کیفیت سے آگاہ کرو۔ پھر منع بھی کرتے کہ نہیں، اسے مت بتانا ورنہ تمہارا نقصان ہو جائے گا اور میں نہیں چاہتا کہ تمہارا نقصان ہو۔ بار بار کہتے اس کو نظروں سے دور کرنا چاہتا ہوں، مگر سوچتا ہوں کہ اگر ایسا کیا تو کہیں اس سے باہر نہ ملنے لگوں، تب اور بھی برا ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر مجھ سے معافیاں بھی مانگتے، میرے پیروں کو ہاتھ لگاتے کہ بے بس کو معاف کر دو۔ دراصل میں ادھورا ہو گیا ہوں، تمہیں کو سب سے زیادہ اپنا سمجھتا ہوں، ورنہ تم سے دل کی بات کیوں کہتا؟ خدا را میرا راز افشا کر کے مجھے رسوا نہ کرنا۔ یوں وہ میری ذات کی توہین بھی کرتے اور معافیاں بھی طلب کرتے۔ میں پریشان ہو جاتی کہ کیا کروں۔ وہ اب خود سے بیگانہ ہو چلے تھے۔ ان کو جنون جیسی کیفیت نے گھیر لیا تھا۔ ہر وقت کسی خیال میں کھوئے رہتے۔ اب کام پر ان کا دھیان نہ رہا تھا۔ بھلا بیوی سے کوئی شوہر ایسی باتیں کرتا ہے؟ مگر وہ کہتے، آشی تمہاری دوست میرے دل کی دھڑکن کی طرح ہوتی جا رہی ہے۔ میری رگوں میں تم دوڑتے ہوئے خون کی مانند
اور وہ میرے وجود میں خوشبو کی طرح پھیل گئی ہے، لیکن خدا را اس کو مت بتانا، کیونکہ میں تمہیں بھی کھونا نہیں چاہتا، اپنا گھر برباد نہیں کرنا چاہتا۔ انسان کب تک ایسی باتیں برداشت کر سکتا ہے، خصوصاً بیوی۔ بس ایک روز تنگ آ کر میں نے اپنی جان لینے کی ٹھان لی تاکہ میں اپنے شوہر کے لیے راستہ صاف کر دوں، مگر ایسا بھی نہ کر سکی۔ یہ چھٹی کا دن تھا، میں صبح صبح سو کر اٹھی، فاریہ بھی سو رہی تھی، فیض بھی محو خواب تھے۔ شوہر کے نام ایک رکا لکھا کہ میں ماموں کے پاس گاؤں جا رہی ہوں، آگے آپ جانیں، اور فاریہ میں خود آپ کو موقع دے رہی ہوں تاکہ آپ فاریہ سے اظہار محبت کر لیں۔ اگر وہ بھی آپ کو قبول کر لے تو پھر میں آپ کی زندگی سے دور چلی جاؤں گی۔ رکا میں نے کھانے کی میز پر رکھ دیا تھا، کیونکہ دونوں اس میز پر کھانے بیٹھتے تھے۔ پہلے فاریہ اٹھی، اس نے چائے بنائی اور ٹیبل پر آئی تو اس نے یہ رکا پڑھ لیا۔ اس وقت فیض بھی آ گئے۔ اس نے رکا ان کو دے کر کہا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ وہی جس کو دل کا معاملہ کہا جاتا ہے، فیض نے جواب دیا، اور وہی معاملہ ہے جو تم نے رکا میں پڑھ لیا ہے۔ اب میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یہ بات میں نے علیشہ کو بھی بتا دی ہے۔ وہ بولی یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ میری سہیلی کا پہلا گھر بھی میری وجہ سے اجڑا ہے۔ میں نے شاہ رخ سے محبت کی اور اس نے مجھے تباہ کیا، ساتھ میں علیشہ بھی تباہ ہو گئی، پھر بھی اس نے مجھے پناہ دی۔ اب میں ہرگز اس کے گھر کو اجاڑنے کا سبب نہیں بنوں گی، میں چلی جاؤں گی۔ اگر تم کو مجھ سے اتنی ہی محبت ہے تو میری خاطر جا کر اپنی بیوی کو لے آؤ۔ فاریہ نے قسمیں دے کر اسی دن فیض کو گاؤں روانہ کر دیا تاکہ وہ مجھے گھر لے آئیں۔ جب فیض مجھے لے کر آئے تو فاریہ ہمارے گھر سے جا چکی تھی، نہ جانے کہاں۔ باوجود تلاش کے یہ آج تک معلوم نہ ہو سکا۔ میرا دل فیض کی وجہ سے ٹوٹا تو آئینے میں بال آ ہی گیا، مگر فاریہ نے دوستی کی لاج نبھا دی، جیسے میں نے اس کے برے دنوں میں اپنے گھر پناہ دے کر اس سے دوستی کا رشتہ نبھا دیا تھا۔ اس نے میرا احسان اتار دیا۔ مجھے پتا چل گیا کہ دوستی قابل اعتبار بھی ہوتی ہے، لیکن میرا اعتماد پھر بھی دنیا سے اٹھ گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔